अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल कहानी जंक्शन। मैं एक अमीर घराने में पैदा हुई और मेरी पैदाइश बहुत नाजो नम में हुई। मेरा एक ही भाई था जिसका नाम मीर बादशाह। वो इकलौता होने की वजह से मेरे वालिदैन के दिल की ठंडक और आंखों का नूर था। जो इसको देखता था बस देखता रह जाता था। हम दोनों में सिर्फ 1.5 साल का फर्क था। मैं दुबली पतली थी और मीर बादशाह सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना था, लिहाजा वो बड़ा लगता था। यूं भी वो ज़हीन और दिलेर था, जबकि मैं खुद परस्त और अपने आप से प्यार करने वाली थी। अब्बू जान मुझसे प्यार करते थे और मुझे हर सहूलत दे रखी थी। वो मुझे गाड़ी पर हर जगह भेजते और जितने पैसे मांगती थी दे दिया करते थे। मैं अपनी मर्जी से पैसे खर्च करती और सहेलियों को खूब खिलाती पिलाती थी। मीर बादशाह फजूल खर्ची नहीं करता था, इसके ज़्यादा दोस्त भी नहीं थे, जबकि मैं फजूल खर्ची करती थी। नित नए लिबास, नए फैशन के जूते, मेकअप और जेवर मेरी कमज़ोरियाँ थीं। इसके बरक्स मीर बादशाह सादा लिबास और मिजाज था। इसके दोस्त भी सादा और पढ़ाकू किस्म के थे। खुद मेरा भाई तालीमी लिहाज से नंबर 1 था और वो हमेशा अव्वल आता था। कॉलेज में ज़्यादातर इसके अच्छे लड़कों से दोस्ती थी और मेरी दोस्ती फैशनेबल मॉडर्न लड़कियों से थी, जिस पर मेरे भाई को सख्त एतराज़ था। वो हर वक्त मुझे टोकता कि नमूद नमाज छोड़ दो, पढ़ाई की तरफ ध्यान दो। तब मैं कहती थी कि तुम अपने काम से काम रखो। क्या कभी मैंने तुम्हारे दोस्तों पर एतराज़ किया है जो तुम मेरे दोस्तों पर मोतरज़ हो? यहाँ तक ठीक था। फिर जब मैंने लड़कों से दोस्ती करना शुरू कर दी तो मेरे भाई को सख्त एतराज़ हुआ। वो घर आकर शोर मचाता और लड़ता झगड़ता था। मैं कहती, तुमको क्या हक है मुझे रोकने और तंग करने का? मेरी मर्जी, मैं जिसको दोस्त बनाऊं। बस इसी बात पर हमारी ज़बरदस्त लड़ाई हो जाती थी। खुदा ने मुझे हुस्न के साथ दौलत दी थी। लोग मेरी तारीफ़ करते और खुशामद करते ना थकते थे। इस बात ने मुझको और ज़्यादा मगरूर बना दिया था। अब मेरी दोस्ती कई अमीर लड़कों से हो गई। हम घूमने फिरने जाते, मौज मेला करते और मैं मीर बादशाह की कतई परवाह ना करती। अगर वो मुझे किसी लड़के के साथ बाहर घूमते फिरते देख लेता तो बस दीवाना हो जाता और फिर जब मैं घर आती लड़ने लगता, चीखने चिल्लाने लगता। अम्मी को इस झगड़े को संभालना मुश्किल होता। मैं भी खूब चीखती और गुस्सा निकालती कि ये कौन होता है मुझे रोकने और टोकने वाला। ये अपनी ज़िंदगी जिए और मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दे। मुश्किल ये थी कि मैं और मीर बादशाह एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। वो हर क्लास में फर्स्ट आता, इसकी इज्जत होती, मगर जब मेरी लड़कों से दोस्ती चलती वो यही समझता कि मेरी वजह से इसकी इज्जत खाक में मिल रही है। कई बार मेरे भाई ने प्यार से भी समझाया कि देखो शन्नो, तुम इस कदर मत आपे से बाहर हो, अपने दायरे के अंदर रहो। ये चीज़ें लड़कियों के लिए नुकसानदेह होती हैं और बर्बादी का सबब बनती हैं। लेकिन मुझे इसकी ये बातें जहर लगती थी। सच कहो तो मुझे इस कदर उलझन होती कि मेरा दिल चाहता कि मेरा भाई रहे या फिर मैं रहूं। हम दोनों में से एक ज़रूर मर जाए। एक शो में मैं अपने साथी लड़कों के साथ डांस कर रही थी कि मेरे भाई ने मुझे डांस करते देख लिया। बस फिर क्या था, इसका पारा चढ़ गया। इस वक्त वो मुझे हाथ से पकड़कर घसीट लाए और गाड़ी में धकेल कर घर ले आए। मुझे सख्त नागवार हुआ और घर आकर हमारा झगड़ा बढ़ गया। इसने मुझे खूब मारा और कमरे में बंद करके ताला लगा दिया। इन दिनों वालिद साहब कारोबार के सिलसिले में लंदन गए हुए थे। इसने वालिद साहब को भी लंदन फ़ोन करके बता दिया कि आपकी बेटी हद से बाहर होती जा रही है। इसको हमारी इज्जत का कोई ख्याल नहीं है। हर ऐरे गैरे के साथ घूमती फिरती है, दोस्तियाँ करती फिरती है। अब ये कॉलेज नहीं जाएगी। हमारी पार्टी और शो धरा रह गया। वो ताला ही ना खुलता था। तब मैंने अपने दोस्त बहराम को फ़ोन किया कि मेरे भाई ने मुझे कैद कर दिया है और ताला लगा रखा है। अम्मी को भी चाबी नहीं देता। ये बाहर निकले तो तुम 2-4 लड़कों के साथ मिलकर इसकी अच्छी तरह ठुकाई करो ताकि इसको ज़रा होश आए। अम्मी ने भी बहुत मीर बादशाह को समझाया कि इसको कॉलेज जाने दो, मैं समझाऊंगी, आइंदा ये मोहतात रहेगी और डांस शो वगैरह में हिस्सा ना लेगी। भाई किसी तरह ना मानता। अम्मी की मिन्नत समाजत बेकार गई। मैंने भी कहा, मीर बादशाह एक बार माफ़ कर दो, अब ना करूँगी, जैसा कहोगे वैसा करूँगी। खुदा जाने मेरे भाई को क्या हुआ, वो पत्थर दिल हो गया और ताला ना खोला। तब मामू आए, इन्होंने मीर बादशाह को समझाया और ताला खुलवाया। मुझे गुस्सा था। अपने भाई को मैं अब नीचा दिखाने पर तुल गई थी। मैंने घर से बाहर निकलते ही और ज़्यादा आज़ादी इख्तियार कर ली। अपने दोस्तों को कहा कि अगर अब मेरा भाई कोई बदतमीज़ी तुम्हारे साथ करे तो बेशक तुम इसको शूट कर डाला, मैं कुछ ना कहूँगी। मैंने तो ऐसा गुस्से में कहा था। इन्होंने इस बात को मेरा हुक्म समझा और मेरे भाई की ताक में रहने लगे। मुझे भी इल्म ना था कि वो इस तरह घात में है जैसे शिकारी शिकार की घात में होता है। इनमें अली भी था जिससे मुझे प्यार था और शादी का वादा भी हो गया था। मुझे इसकी नियत की खबर ना थी। इतनी गहरी सोच ही ना रखती थी कि मैं कि अली क्या सोच रहा है। वो ये सोच रहा था कि मैं मीर बादशाह को किसी तरह रास्ते से हटा दूंगा ताकि मेरी शादी शन्नो से हो जाए तो सारी दौलत और जायदाद शन्नो की मुझे मिल जाएगी। इसने मेरे भाई को इस जहां से उठाने का मंसूबा बना लिया और फिर एक दिन जब वो शाम को खेल के मैदान से हॉकी खेलकर घर लौट रहा था, अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए एक नामालूम हाथ ने मेरे भाई पर गोलियां बरसा दी और वो इसको सड़क पर छोड़कर चले गए।
اے کاش میں اپنے بوائے فرینڈ کو ایسا نہ کہتی، میں نے تو غصے میں کہا تھا، اور ان ظالموں نے سچ مچ ایسا کر دیا، اس کو ہمیشہ کے لیے موت کی نیند سلا دیا۔ انہوں نے میرے اکلوتے بھائی کی زندگی چھین لی، جو میرے بھلے کے لیے مجھے غلط لوگوں سے بچانا چاہتا تھا، جو چاہتا تھا کہ میں اپنے والدین کے ناموس کی دشمن نہ بن جاؤں۔ مجھے کیا خبر تھی وہ کیوں سختی سے مجھے روکنا چاہتا تھا؟ میں تو بے خبر تھی، نادان تھی۔ مجھے اپنے اندھے جذبات میں یہ بھی یاد نہ رہا کہ میر بادشاہ میرا خون ہے، میرا بھائی ہے، اور بھائی دشمن نہیں ہوتے، وہ عزت کے رکھوالے ہوتے ہیں۔ عزت کے دشمن تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو تنہائی میں دوسروں کی عزت کو خاک میں ملا دیتے ہیں۔ مجھے وہ رات یاد ہے جب میرا بھائی گھر میں بیٹھا فلم دیکھ رہا تھا، فون کی گھنٹی بجی، میں نے فون اٹھایا، علی بول رہا تھا۔ میں نے پوچھا کہ علی کیا بات ہے؟ اس نے کہا آ جاؤ گھومنے پھرنے چلتے ہیں۔ میں نہیں آ سکتی علی، وہ منوج صاحب سامنے بیٹھے مجھے گھور رہا ہے۔ میں نے اپنے بھائی کا اس کو بتایا کہ اس نے واقعی مجھے گھور کر دیکھا تھا۔ دل میں نے کہا تھا میر بادشاہ فلم تو دیکھ لے، خدا کرے یہ تیری زندگی آخری فلم ہو اور اس کے بعد تو کبھی فلم نہ دیکھ سکے، تجھے 10 گولیاں لگے، خدا کرے مجھے گھر میں قید کرنے کے لیے تو زندہ نہ رہے۔ وہ رات میں نے کروٹیں لے کر اذیت میں گزاری۔ میں قیدی کی طرح تھی اور گھر سے باہر نہیں جا سکتی تھی، علی سے نہیں مل سکتی تھی۔ اور اگلی شام جب میں نے علی کو اپنی مجبوری بتائی تو اس نے کہا تھا تم کہو تو یہ مجبوری دور کر دوں۔ کچھ سوچ کر میں نے جواب دیا تھا نہیں علی، وہ جیسا بھی ہے میرا بھائی ہے، اس کے مر جانے سے ابو امی کو بہت تکلیف ہوگی۔ مگر آج میرا ایسا کہنا کارگر نہ ہو سکا کیونکہ علی نے شاید پہلے ہی پلان بنا لیا تھا۔ تبھی شام کو میرا بھائی جب ہاکی کھیلنے گیا تو زندہ نہ لوٹا، بلکہ لوگ اس کے خون میں ڈوبی ہوئی لاش ہسپتال لے کر گئے۔ سب کہتے تھے جانے کس سنگ دل نے ایسے کڑیل نوجوان کو مار ڈالا، یقیناً وہ ظالم کو اس کا دشمن ہی ہوگا۔ مگر میر بادشاہ تو ایک صلح پسند امن پسند نوجوان تھا۔ سبھی کہتے تھے بھلا اس کی کسی کے ساتھ کیا دشمنی ہو سکتی ہے۔ ابو کو اطلاع ملی تو فوراً لندن سے پہنچے۔ میرے بھائی کو دفن کرنے کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ ابو نے جوان بیٹے کو کفن میں لپٹا ہوا دیکھا تو ان کا رنگ اور پیلا پڑ گیا، وہ ایسے لگ رہے تھے جیسے جسم سے روح پرواز کر گئی ہو۔ جوان سال اکلوتے بیٹے کی میت کے سرہانے بوڑھے باپ کی حالت دیکھ کر میرا کلیجہ شک ہو رہا تھا، اور تبھی علی نے فون کیا کہ اب تو تم کو روکنے والا نہیں رہا، اب تو آ جاؤ۔ اس کی آواز نے قاتل کا بھرم کھول دیا۔ میں سمجھ گئی کہ اسی نے میرے بھائی کو مارا ہے، اجاڑ دیا ہے میرے ماں باپ کو۔ تب مجھے پہلی بار علی سے نفرت محسوس ہوئی اور اپنے آپ سے بھی کہ میں کیسی بہن تھی جس نے اپنے بھائی کو مروا دیا تھا۔ خدا اس عشق کا بیڑا غرق کرے جس کے اندر ڈوب کر میں نے اپنے ماں جائے کے دشمن پیدا کیے تھے۔ اب میں ہاتھ مل رہی تھی، مگر جانے والا تو جا چکا تھا۔ بھائی کے 40ویں کے بعد علی نے دوبارہ فون کیا کہ کب مل رہی ہو، کب کر رہی ہو مجھ سے شادی؟ اب تو تم آزاد ہو۔ میں نے کہا ہرگز نہیں، اب کبھی تم سے نہ ملوں گی اور شادی کا خواب بھلا دو۔ مجھے پتا ہے کہ تم نے میر بادشاہ کو اپنے راستے کا کانٹا سمجھ کر ہٹایا ہے، لہٰذا اب میں ہرگز تم سے شادی نہ کروں گی۔ وہ بے دردی سے ہنسا۔ پہلے کہتی تھی یہ مر جائے کہ تم کو روکتا ہے، اب وہ نہیں ہے تو اس کا غم کر رہی ہو۔ تم بھی عجیب ہو۔ ہاں میں عجیب ہوں اس لیے کہ تم ہی میرے بھائی کے قاتل ہو۔ وہ بولا میں تمہارے بھائی کا قاتل نہیں ہوں، اگر یہ بات ہے تو ثابت کر کے دکھاؤ۔ میں اس کو ظاہر ہے قاتل ثابت نہیں کر سکتی تھی، کیسے کرتی؟ اگر کسی سے اس کا نام بھی لیتی تو میری اپنی بدنامی ہوتی، میں ہی قاتل کہلاتی، اپنے بھائی کی قاتل۔ بس میں نے اپنے ہونٹ سی لیے۔ مگر وہ دن اور آج کا دل ہر وقت پریشان رہتا ہے۔ ماں باپ کو افسردہ دیکھتی ہوں تو اکیلے میں دیواروں سے سر ٹکراتی ہوں۔ اے کاش میں مر جاتی اور علی نام کے لڑکے سے محبت نہ کرتی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔ اپنے قیمتی فیڈ بیک دینے کے لیے ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے، اور اگر آپ کے پاس بھی ایسی ہی کوئی انٹرسٹنگ اسٹوری ہے تو ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے جی میل ایڈریس پر ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔